आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह रब ताला के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। देखती आंखों और सुनते कानों को मेरा मोहब्बत भरा अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज मैं आप लोगों की खिदमत में एक पाकिस्तान के एक ऐसे एरिया की बड़ी ही खूबसूरत वीडियो लेकर हाजिर हुई हूँ। ये फैसल टाउन है और देखें कि 1917 में इसकी ये कि बुनियाद रखी गई थी और अब देखें कि कितनी तेज़ी से ये आबाद हो रहा है। बहुत से पार्क हैं और बड़ी ही खूबसूरत जगह है। तो ये आप देखें और साथ हम कुछ बातें करते हैं। एक ऐसा किस्सा मैं आपकी खिदमत में पेश करती हूँ कि जो बहुत ही दिलों पर असर करने वाला है। पोलैंड के एक छोटे से कस्बे में एक गरीब लड़की रहती थी। उसका नाम मानिया था। वो ट्यूशन पढ़ाकर गुजर बसर करती थी। 19 बरस की उम्र में वो एक अमीर ख़ानदान की 10 साल की बच्ची को पढ़ाती थी। बच्ची का बड़ा भाई उसमें दिलचस्पी लेने लगा। वो भी उसकी तरफ माइल हो गई। चुनांचे दोनों ने शादी करने का फैसला कर लिया। जब लड़के की माँ को इस मामले का पता चला तो उसने आसमान सर पर उठा लिया। उसने मानिका को कान से पकड़ा और पोर्च में ला कर खड़ा कर दिया और उसने ऊंची आवाज़ से सारे नौकरों को जमा किया और चिल्ला कर कहा कि देखो, ये लड़की जिसके पास पहनने के लिए सिर्फ एक फ्रॉक है, जिसके जूतों के तलवों में सुराख है और जिसे 24 घंटे में सिर्फ एक बार अच्छा खाना नसीब होता है, वो भी हमारे घर से। ये लड़की मेरे बेटे की बीवी बनना चाहती है। ये मेरी बहू कहलाने की ख्वाहिश पाल रही है। तमाम नौकरों ने कहा लगाया और खातून दरवाज़ा बंद करके अंदर चली गई। मानिका को यूं महसूस हुआ कि जैसे किसी ने उसके ऊपर तेज़ाब की बाल्टी उलट दी हो। वो तौहीन की शदीद एहसास में गिरफ्तार हो गई और उसने उस पोस्ट में खड़े खड़े फैसला किया कि वो ज़िंदगी में इतनी इज्जत, इतनी शोहरत कमाएगी कि पूरा पोलैंड उसके नाम से पहचाना जाएगा। ये सन 1891 था। वो पोलैंड से पेरिस आई और उसने यूनिवर्सिटी में दाखिला ले लिया और फिजिक्स पढ़ना शुरू कर दी। वो दिन में 20 घंटे पढ़ती थी। उसके पास पैसा धेला था नहीं। जो कुछ जमा पूंजी थी वो उसी में गुजर बसर करती थी। वो रोज़ सिर्फ 1 शिलिंग खर्च करती थी, यानी कि चंद पैसे। उसके कमरे में बिजली, गैस और कोयलों की अंगीठी तक नहीं थी। वो बर्फीले मौसमों की रातें कपकपा कर गुजारती थी। जब सर्दी बर्दाश्त से बाहर हो जाती तो वो अपने सारे कपड़े निकालती थी और आधे बिस्तर पर बिछाती थी और आधे अपने ऊपर ओढ़ कर लेट जाती थी। फिर भी गुजारा ना होता तो वो अपनी सारी किताबें, हत्ता कि अपनी कुर्सी तक अपने ऊपर गिरा लेती थी। पूरे 5 बरस उसने डबल रोटी के सूखे टुकड़ों और मक्खन के सिवा कुछ नहीं खाया। नकाहत का ये आलम होता था कि वो बिस्तर पर बैठे बैठे बेहोश हो जाती थी, लेकिन जब होश आता था तो वो अपनी बेहोशी को नींद करार देकर खुद को तसल्ली दे लिया करती थी। वो एक रोज़ क्लास में बेहोश हो गई। डॉक्टर ने उसका मुआयना करने के बाद कहा कि आपको दवा की बजाय दूध के एक गिलास की ज़रूरत है। उसने यूनिवर्सिटी ही में पायरी नाम के एक साइंसदान से शादी कर ली थी। वो साइंसदान भी उसकी तरह ही मरफूलुकुल हाल था। शादी के वक्त दोनों का कुल असासा 2 साइकिल थे। वो गुर्बत के इसी आलम के दौरान पीएचडी तक पहुंच गई। मानिया ने पीएचडी के लिए बड़ा दिलचस्प मौजू चुना था। उसने फैसला किया कि वो दुनिया को बताएगी कि यूरेनियम से रोशनी क्यों निकलती है। यह एक मुश्किल बल्कि नामुमकिन काम था, लेकिन वो इस पर जुट गई।
تجربات کے دوران اس نے ایک ایسا عنصر دریافت کر لیا جو یورینیم کے مقابلے میں 20 لاکھ گنا زیادہ روشنی پیدا کرتا ہے۔ اس کی شعاعیں لکڑی، پتھر، تانبے اور لوہے غرض کے دنیا کی ہر چیز سے گزر جاتی ہیں۔ اس نے اس کا نام ریڈیم رکھا۔ یہ سائنس کی دنیا میں ایک بہت بڑا دھماکہ تھا۔ لوگوں نے ریڈیم کا ثبوت مانگا۔ مانیا اور پائری نے ایک خستہ حال احاطہ لیا جس کی چھت سلامت تھی اور نہ ہی فرش، اور وہ 4 برس تک اس احاطے میں لوہا پگھلاتے رہے۔ انہوں نے تنو تنہا 8 ٹن لوہا پگھلایا اور اس میں سے مٹر کے دانے کے برابر ریڈیم حاصل کی۔ یہ 4 سال ان لوگوں نے گرمیاں ہو یا سردیاں اپنے اپنے جسموں پر جھیلی۔ بھٹی کے زہریلے دھوئیں نے مانیا کے پھیپھڑوں میں سوراخ کر دیے، لیکن وہ کام میں جٹی رہی اور اس نے ہار نہیں مانی، یہاں تک کہ پوری سائنس اس کے قدموں میں جھک گئی۔ یہ ریڈیم کینسر کے لاکھوں کروڑوں مریضوں کے لیے زندگی کا پیغام لے کر آئی۔ ہم آج جسے شعاعوں کا علاج کہتے ہیں، یہ مانیا ہی کی ایجاد تھی۔ اگر وہ لڑکی 4 سال تک لوہا نہ پگھلاتی تو آج کینسر کے تمام مریض مر جاتے۔ یہ لڑکی دنیا کی واحد سائنسدان تھی جسے زندگی میں 2 بار نوبل پرائز ملا، جس کی زندگی پر 30 فلمیں اور سینکڑوں کتابیں لکھی گئیں، اور جس کی وجہ سے آج سائنس کے طالب علم پولینڈ کا نام آنے پر سر سے ٹوپی اتار اس ملک کو سلام عقیدت پیش کرتے ہیں۔ جب دنیا نے مادام کیوری کو اس ایجاد کے بدلے میں اربوں ڈالر کی پیشکش کی تو اس نے پتہ ہے کہ کیا کہا؟ اس نے کہا کہ میں یہ دریافت صرف اس کمپنی کو دوں گی جو پولینڈ کی ایک بوڑھی عورت کا مفت علاج کرے گی۔ جی ہاں، وہ امیر ترین خاتون جس نے کیوری کی زندگی بدل کر رکھ دی، اسے کینسر تھا، اور وہ عورت جس نے کیوری کو کان سے پکڑ کر باہر نکال دیا تھا، وہ عورت کینسر کے مرض میں مبتلا ہو چکی تھی اور وہ اس وقت بستر مرگ پر پڑی تھی۔ تو دوستو، کیوری کی معاف کرنے کی عادت، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت ترقی دی، اور اس بوڑھی عورت کو بھی اللہ تعالیٰ نے اپنے انجام پر پہنچایا جس نے اپنی امارت پر اور دولت پر غرور کیا۔ تو دوستو، آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ آخر میں یہ کہوں گی کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حق اور سچ کے ساتھ چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے پاکستان کو زندہ سلامت اور کامیابی کی منزلوں پر لے کر جائے، اور یہاں کے لوگوں کو بھی، جو حکمران ہیں، ان کو بھی ہدایت دے۔ تو اللہ اکبر، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب